बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अजीज साथियों, तसव्वुर कीजिए एक आदमी मर गया है, उसकी बीवी रो रही है, बच्चे कब्र पे खड़े हैं, मिट्टी डाल दी गई है, कब्र बंद कर दी गई है, सब वापस घर चले गए हैं, लेकिन वो आदमी कहाँ है? सिर्फ जिस्म कब्र में है, तो रूह कहाँ गई? लोग कहते हैं अल्लाह के पास चली गई। अच्छा, लेकिन स्पेसिफिकली कहाँ? जन्नत में, जहन्नम में, कब्र में, स्पेस में या किसी और डायमेंशन में? और वो वहाँ क्या कर रही है? क्या वो सो रही है? क्या वो बेदार है? क्या उसे अजाब मिल रहा है? या वो सुकून में है, अकेली है, ये बहुत सारी दूसरी रूहों के साथ है? और इन सबसे ज्यादा अहम, क्या वो अब भी हमें सुन सकती है? जब आप कब्र पे जाते हैं और बात करते हैं तो क्या वो सुन रही होती है? ये सारे सवालात एक ही रेल्म से रिलेटेड हैं और उस रेल्म का नाम बरज़ख है, जो दुनिया और क़यामत के बीच में है। कुरान ने इसका जिक्र किया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बताया है और उलमा इसको भी एक्सप्लेन किया करते हैं, लेकिन बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं, क्योंकि सबसे पहले तो ये दिखती नहीं है और इसको हम एक्सपीरियंस नहीं कर सकते हैं, लेकिन हर इंसान को एक्सपीरियंस करना है, मुझे, आपको, हम सब। तो आज हम बरज़ख की एग्जैक्ट डेफिनेशन जानने की कोशिश करेंगे। कब शुरू होती है, कब खत्म होती है? रूहें 8 डिफरेंट जगह पे जाती हैं। क्या मरने वाले जिंदों को सुन सकते हैं? हर शख्स का बरज़ख डिफरेंट लेंथ होता है। तो आइए स्टेप बाय स्टेप हम सिंपल लैंग्वेज में क्लियर स्ट्रक्चर के साथ इसको समझने की कोशिश करते हैं कि मौत के बाद क्या होगा और उसके लिए कैसी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि बरज़ख टेम्परेरी नहीं, वोकेशन नहीं, वेटिंग रूम नहीं, ये एक रियलिटी है, एक आलम है जहां हम सब डेफिनेटली जाएंगे। तो बेहतर है पहले से हम इसकी तैयारी करें। इस बात के साथ आइए शुरू करते हैं। बरज़ख के माने बैरियर के आते हैं या ऑब्स्टिकल के आते हैं या किसी तरह का पार्टीशन। असल में जो चीज दो चीजों के बीच में हो और दोनों को एक दूसरे से सेपरेट रखे, उसे हम बरज़ख कहते हैं। कुरान में 2 दरियाओं को सेपरेट करने वाला एक इनविजिबल बैरियर अल्लाह ने तज़किरा किया है, उसे भी बरज़ख का नाम दिया है सूरह रहमान में। और मरने के बाद से क़यामत तक के इस पीरियड को अल्लाह ताला ने बरज़ख का नाम दिया है सूरह मुमिनून में, वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौमि युबअसून, और उनके आगे बरज़ख है उस दिन तक जब वो उठाए जाएंगे। तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि ये एक इंटरमीडिएट पीरियड है दुनियावी जिंदगी और उखरवी जिंदगी, यानी मौत के मोमेंट से लेकर क़यामत के दिन उठाए जाने तक के मोमेंट में के बीच में जो कुछ भी है, इसे बरज़ख कहा जाता है। ये एक बैरियर है जिंदा लोगों में और मुर्दा लोगों में, एक वेटिंग पीरियड है सारी अरवाह के लिए, एक इनविजिबल रेल्म है जहाँ रूहें रहती हैं मौत के बाद, जब तक कि अल्लाह हम सबको क़यामत के दिन नहीं उठाएगा। तो इससे हम ये समझ चुके हैं कि हमारी डेथ के टाइम से क़यामत के दिन खड़े किए जाने तक का जो वक्त है, इसको बरज़ख कहते हैं। ये शुरू कब से होता है? एग्जैक्ट मोमेंट जब रूह जिस्म से निकलती है, मौत वाक़ई होती है, तो बरज़ख शुरू हो जाती है। चाहे बॉडी को दफनाया जाए या ना दफनाया जाए, बॉडी कहीं गुम हो गई है या किसी हादसे में बॉडी मिली ही नहीं, कोई मसला नहीं है, बरज़ख शुरू की जा चुकी है। और ये एंड कब होगी? जैसा कि हमने तज़किरा किया, ये एंड क़यामत के दिन उठाए जाने के वक्त होगी। अब सवाल ये आता है कि बरज़ख कितनी लंबी है? तो इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। सोचिए कि कोई आज मरता है यानी 2026 में, और क़यामत का दिन मान लीजिए कि 3000 में आता है, तो हाइपोथेटिकली उसकी बरज़ख की लेंथ 1000 साल होगी। दूसरे एग्जाम्पल में अगर हम सोचें तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मौत बहुत पहले हो चुकी थी, अभी भी उनकी बरज़ख चल रही है और जब तक क़यामत नहीं आती उनकी बरज़ख चलती रहेगी। और इसी तरह अगर कोई क़यामत से चंद लम्हे पहले फौत हो जाता है तो उसकी बरज़ख वो चंद लम्हे होगी। तो इसमें की पॉइंट ये है, किसी को पता नहीं है कि क़यामत कब आएगी और किसी को नहीं पता कि उसकी अपनी पर्सनल बरज़ख कितनी लंबी या कितनी तवील होगी। अब तीसरी बात आती है कि रूहें कहाँ जाती हैं। ये बहुत क्रिटिकल क्वेश्चन है। जब रूह बॉडी से निकल गई तो वो कहाँ होती है बरज़ख में? इसके बारे में हमने थोड़ा सा तज़किरा किया था अपनी एक वीडियो में, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। यहाँ पे इब्ने क़य्यिम जो एक बहुत मशहूर आलिम गुजरे हैं, उन्होंने किताबुर रूह में रूहों के 8 डिफरेंट मकामात बताए हैं। तो उसमें सबसे पहला स्टेशन इल्लियीन का है, सबसे हाईएस्ट, और ये जगह है अंबिया अलैहिस्सलाम की, और उसमें भी डिफरेंट लेवल्स होते हैं, कुछ उसमें ऊपर होते हैं, कुछ थोड़े नीचे होते हैं। दूसरा स्टेशन जो है वो सब्ज परिंदों का होता है, यानी शुहदा जो कर्ज के बगैर होते हैं, ये उनका जो है मुकाम होता है। उनकी अरवाह उन सब्ज परिंदों में जन्नत में इधर से उधर घूम रही होती हैं, वो वहाँ जो चाहती हैं खा लेती हैं और अर्श से लटकते हुए लंबे लंबे लैंप्स में अपना बसेरा करती हैं। लेकिन यहाँ पे अहम यह है कि उस शहीद के ऊपर
قرض نہیں ہونا چاہیے۔ اور عزیز ساتھیوں، یاد ہے میں نے آپ سے قرض کے بارے میں کچھ باتیں کی تھی۔ اب آتے ہیں تیسرے لیول کی طرف۔ یہ ہیں جو صالحین کا لیول ہے، یہ انبیاء نہیں ہیں، یہ شہداء نہیں ہیں، لیکن اچھے مسلمان ہیں۔ ان کی ارواح جنت کے دروازے کے پاس انتظار کرتی ہے، سلامتی کی طرح کمفرٹیبل۔ اور چوتھا مقام وہ قبر ہے۔ اللہ کے کچھ نیک بندے اور ان کی ارواح جو ہے وہ ان کی قبر کے پاس ہی ہوتی ہے، اور جب قبر کو طویل کر دیا جاتا ہے اور اس میں جو ہے سلامتی بھیجی جاتی ہے اور ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک باغیچہ ہے جنت کے باغیچوں میں سے، تو یہ چوتھا مقام ہے۔ اس کے بعد پانچویں مقام کے لیے کہی جاتی ہے کہ وہ زمین میں ہی ہوتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہوتی ہے جن کے گناہ ان کو روک دیتے ہیں کہ ان کی ارواح جنت تک نہیں جا پاتی، یہ ان کا مقام ہوتا ہے پانچواں والا۔ اس کے بعد چھٹا اور ساتواں مقام مختلف قسم کے بڑے بڑے گناہ کرنے والوں کا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی یہ امید ہوتی ہے جو اپنی گناہوں کی وجہ سے قبر میں یا بہت بری طرح کے عذاب میں ہوتے ہیں، وہ چھٹا اور ساتواں مقام ہوتا ہے۔ اور آخری مقام وہ سجین کا مقام ہے، جہاں پہ بدترین گنہگار اور کافروں کی ارواح ہوتی ہیں، جہاں پہ مشرکین کو سزائیں دی جا رہی ہوتی ہیں، اور یہ سب سے نچلا اور سب سے زیادہ عذاب والی جگہ ہوتی ہے۔ تو یہ 8 مقامات ارواح کے ابن قیم نے کتاب الروح میں تذکرہ کیے ہیں۔ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ برزخ صرف ایک جگہ نہیں ہے، کہ اپنے ڈیفرنٹ مقامات ہیں، اور آپ کے اعمال یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کا مقام کیا ہوگا۔ جتنا ہائیر آپ کا ایمان ہوگا، جتنی زیادہ آپ کے اعمال ہوں گے، اتنا زیادہ آپ کا مقام بہتر ہوگا۔ آپ کا ایمان کم ہوگا، آپ کے اعمال میں گناہ زیادہ ہوں گے، آپ کا مقام بھی نیچے ہوگا۔ جسٹ لائک این ایئرپورٹ، فرسٹ کلاس لانچ یا اکنامی سیٹ یا ڈیٹینشن روم وہی سیم ایئرپورٹ ہے، لیکن سب کے لیے ڈیفرنٹ ایکسپیرینس ہے۔ اب ہم آتے ہیں اگلے سوال کی طرف، کیا مرنے والے زندوں کو سن سکتے ہیں؟ یہ ون آف دا موسٹ آسکڈ کوشچن ہے۔ جب میں قبر پہ جاتا ہوں اور بات کرتا ہوں، کیا وہ سن سکتے ہیں؟ اس میں علماء کے نزدیک 2 رائے ہیں۔ پہلی پوزیشن یہ ہے کہ جی وہ سن سکتے ہیں، دوسری یہ ہے نہیں، وہ نہیں سن سکتے۔ دونوں کے اپنے دلائل ہیں، اور یہ علماء کے درمیان اختلاف کا موضوع ہے۔ جو علماء کہتے ہیں کہ وہ سن سکتے ہیں، وہ اس حدیث کی طرف ریفرنس دیتے ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ قبر کے اندر جو مردہ ہوتا ہے وہ اپنے لوگوں کے قدموں کی آواز تک سن رہا ہوتا ہے جب وہ جا رہے ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح غزوہ بدر کے موقع پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے ان لیڈران سے باتیں کی، ان کو بہت ساری چیزیں کہیں، اور اس وقت کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ سن سکتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا کہ بالکل، یہ تم سے زیادہ میری بات سن سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ اور کچھ لوگ اس کو ایک دوسرے اس سے بھی پروف کرتے ہیں کہ ہم قبرستان میں جاتے وقت یہ دعا پڑھتے ہیں، السلام علیکم یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین۔ اسی طرح جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ نہیں سن سکتے، وہ قرآن کی کچھ آیات کا حوالہ دیتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعے کو ایک معجزہ بتاتے ہیں۔ تو اس کا کنکلوژن یہ ہو سکتا ہے کہ وہ سن تو سکتے ہیں، لیکن ہر چیز نہیں اور ہر وقت نہیں۔ جو اللہ چاہتا ہے اللہ تعالیٰ انہیں سنا سکتا ہے۔ تو کنکلوڈ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ وہ سن سکتے ہیں جب اللہ تعالیٰ انہیں سنوانا چاہے۔ تو عزیز ساتھیوں، برزخ میں وقت کا اندازہ بہت ہی الگ طریقے سے ہوتا ہے۔ وہ وقت اس دنیا کے وقت کی طرح نہیں ہے، جس کو علماء ایسے بتاتے ہیں جیسے ہم سوتے ہیں تو ہمیں گھنٹے چند لمحات کی طرح فیل ہوتے ہیں، یا پھر اس بچے کی طرح جو ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اور اس کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہوتا کہ باہر کی دنیا کیسی ہے، جس کا سمپل سا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو تب تک سمجھ نہیں سکتے جب تک ہم اسے خود ایکسپیرینس نہ کریں۔ تو پھر ہم اس بات سے آگے بڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے اور اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، ہمیں نہیں پتا۔ تو عزیز ساتھیوں، اب آتی ہے بات پریکٹیکل لیسنز کی کہ ہم کیا کر سکتے ہیں کہ ہماری برزخ کی زندگی بہتر ہو جائے۔ برزخ کی تیاری کیجئے، اچھے اعمال کیجئے تاکہ آپ کا مقام اچھا ہو۔ ابھی آپ کے پاس چوائس ہے، جب آپ وہاں پہنچ چکے ہوں گے تو آپ کے پاس چوائس نہیں ہوگی۔ ایسے اعمال کیجئے جو موت کے بعد بھی آپ کو ثواب پہنچاتے رہیں۔ دعائیں کیا کیجئے اپنے مردوں کے لیے، اور قبر کو جایا کیجئے کہ آپ کو یہ برزخ کی زندگی یاد آتی رہے۔ اس سے ڈرانا مقصود نہیں ہے، اس سے توجہ دلانا مقصود ہے۔ اور عزیز ساتھیوں، میں نے حضرت عمر کے آخری لمحات پر بھی ایک ویڈیو بنائی ہے، اس کو ضرور چیک کیجیے گا۔ اور مجھے امپروو کرنے کے لیے آپ کوئی سجیشن دینا چاہیں، کمنٹ دینا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی برزخ کی زندگی کو بہتر کرے، ہمارے مردوں کی برزخ کی زندگی کو اللہ تعالیٰ آسان بنا دیں، ان کے درجات کو بلند کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔